अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आप पढ़ रहे हैं फरियाद खान नावल और इस वक्त आप मौजूद हैं नावल्स फैंटेसी वर्ल्ड पर। और उम्मीद है कि आपको मेरा नावल अच्छा लग रहा होगा और आप मेरे नावल को एंजॉय कर रहे होंगे। आज तो फ़कत मशहूर के मन हस्ती के एपिसोड नंबर 39 है और उम्मीद है कि ये एपी भी आपको बहुत अच्छी लगेगी बाकी एपियों की तरह। लेकिन मैं आप सबसे बहुत ज़्यादा नाराज़ हूँ, आप ना लाइक करते हैं ना कमेंट करते हैं। अगर नहीं अच्छा लग रहा नावल तो बता दें, मैं लिखना बंद कर दूँगी, एपी नेक्स्ट टाइम नहीं आया करेगी। चलें आप एपी इंजॉय करें। मेरे सर कहाँ हैं? वो बेचैनी से बोली। तुम कैसे भाई हो? रमीज़ हर वक्त गद्दारी करते हो, वो गुस्से और दुख में रोते हुए बोली। मुझे पता है मेरे सर ठीक नहीं है, सुन लो अगर मेरे सर को कुछ हुआ तो तुम्हारा सर उड़ा दूंगी। रमीज़ ने उसको दाँत तलब नज़रों से देखा कि खुद मोहतरमा बिस्तर पर पड़ी है, बातें आसमान को छू रही हैं। एक बार ठीक हो जाऊं, गद्दारों से खारान को पाक करूंगी, वो गुस्से से रुख मोड़ते हुए बोली। रमीज़ चुप करके मुस्कुराता रहा। उसकी जंगली गुस्सीली बहन गुस्से में थी। वो फौरन वहां से फरार हुआ। क्या भरोसा खारानी सर फिरी शहजादी का। मोबाइल से उसको देख रहा था और रमीज़ की दुर्गत बनते देखकर वो पहली बार इस वाक़े के बाद मुस्कुराया। मेरा जंगली बिल्ला मुलाकात करनी पड़ेगी वरना बिफर जाएगा मेरी बच्चू। उसने मोबाइल की स्क्रीन पर लब रखे। रमीज़ साहिबा के बाद माही गुल के पास आया था। उसको होश तो आ चुका था लेकिन अभी भी वो नूंदगी में थी। वो बेड के साथ कुर्सी रख कर बैठा और उसको देखने लगा। काश तुम मेरी महरम होती, काश तुम्हारा नाम मेरी सांसों के साथ जुड़ा होता, तो मैं तुम्हें अपनी बाहों में इस तरह छुपा लेता कि दुनिया और उसके फासलों का तस्वुर भी बाकी ना रहता। यकीन जानो तुम्हारे वजूद के एहतराम में, तुम्हारी बेखबरी के लम्हों में मैं तुम्हें छूने का गुनाह भी नहीं कर सकता। लेकिन अब ये फासले, ये दीवारें, ये रोक टोक सब मेरे ज़ब्त को तोड़ने लगे हैं। अब किसी की कोई परवाह नहीं, कोई बहाना नहीं सुनूंगा। बस तुम मेरी बाहों में पल जाओगी, मेरे लम्स की पनहों में जवान हो जाओगी। लोग बच्चे पालते हैं ना, मैं तुम्हें पाल लूँगा अपने इश्क की आगोश में, अपनी चाहत की हरारत में। तुम मेरी दुनिया बन जाना। मैं तुम्हें खुद से बेहतर संभाल लूँगा। मोहब्बत को छुपाने का वक्त गया। अब चाहूँगा तुम्हें ऐसे जैसे कोई अपनी इबादत को दिल में नहीं, ज़िंदगी में उतार लेता है। कब से अकेले सुलग रहा हूँ उस आग में, अब तुम तक भी इसको कुछ हरारत तो पहुँचे। वो उसको नम नज़रों से देख रहा था, बस वो उसके ठीक होने का इंतज़ार कर रहा था। जैसे ही वो
ٹھیک ہوگی، اس نے سادگی سے نکاح کر کے اس کو اپنے پاس لے آنا تھا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ نفس نے جیسے ہی ابتسام کو دیکھا صاحبہ کے روم سے چلی گئی۔ صاحبہ شاید سو رہی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ اس کے قریب گیا اور اس کے پاؤں کو نرمی سے کمبل سے باہر نکالا اور جیب سے پائل نکالی اور نرمی سے اس کو پہنائی۔ اس کو رمیز نے اس کی ٹوٹی پائل لا دی تھی جس دن سے رمیز نے اس کو پہنائی تھی وہ پہنے رکھتی تھی اور اس کو اس کے پیروں میں بہت خوبصورت لگتی تھی اور نرمی سے ان پر ہاتھ پھیرا۔ اس کے پاؤں زخمی تھے، ان کو دیکھ کر اس کا دل بھی زخمی ہو رہا تھا۔ اس نے دوبارہ کمبل سیٹ کیا اور اس کے قریب بہت نرمی سے بیڈ پر بیٹھا۔ اندیشہ تھا کہ کہیں اٹھ نہ جائے۔ دل اس کو باہوں میں بھرنے کے لیے بے قرار ہونے لگا۔ وہ آرام سے اس کے قریب لیٹا۔ وہ جیسے ہی لیٹا اس کی باربی نے فوراً اپنا سر اس کے سینے پر رکھا۔ وہ ایک دم چونکا۔ کیا وہ جاگ رہی تھی؟ ہاں وہ جاگ رہی تھی۔ آنکھوں کی لرزش سے وہ سمجھ گیا کہ اس کے لبوں پر شرارتی مسکراہٹ رنگ گئی۔ ابتسام نے اس کے لبوں کو اپنے لبوں میں یوں قید کیا جیسے برسوں کا پیاسا شخص کسی چشمے پر جھک جائے، نہ رکے، نہ سوچے، نہ سانس لے۔ اس کے لمس میں ایک ایسا جنون تھا جو ساری حدوں کو رونتا چلا جا رہا تھا۔ اصل چودہ وقت بہانے باز باربی کے اب ٹکانے لگے تھے۔ یہ کیا وہ تو خوب ناراضگی جتانا چاہتی تھی؟ اس نے موقع ہی کب دیا تھا؟ وہ سانس لینے کی بھی اجازت نہیں دے رہا تھا۔ صاحبہ کے بے اختیار اس کی گردن کے گرد لپٹے جیسے اس شدت سے نکلنے کا کوئی رستہ نہ ہو، اور وہ چاہتی بھی نہ تھی۔ میری چاہت کی پیاس ان میں ہی چھپی ہے اور اب ان کو پی کر ہی سکون ملے گا۔ کب سے پاگل ہو رہا ہوں اپنے نشے کے پیچھے۔ اس وجہ سے بہت جلد آئے ہیں، شکوہ کیا گیا تمہارے سارے شکوے سنوں گا۔ رات بہت لمبی ہے اور محبوب بھی بہت ناراض ہے۔ کوئی بات نہیں، میں کرتا رہوں گا، مان ہی جائے گا۔ صاحبہ کے کانوں سے کان دھوئیں چھوڑنے لگے۔ اس کی ایک نہیں چل رہی تھی۔ میں بیمار ہوں، چوٹیں لگی ہیں مجھے، وہ شکوہ کرتے ہوئے بولے۔ ان پر مرہم رکھوں گا، کچھ میٹھے درد اور دوں گا، وہ مسکراتا ہوا بولا۔ پتہ ہے 4 دن بعد آئے ہیں، جان موقع تو دو، ان 4 دنوں سے بھی زیادہ پیار کروں گا۔ اس کی ٹرین الٹی چلتی تھی۔ اب جو ان لبوں پر لالی بکھی ہے یہی مجھے پسند ہے۔ صاحبہ نے جلدی سے ہونٹوں کو منہ کے اندر چھپایا۔ ابتسام کا قہقہ گونجا۔ یہ سیفٹی کسی کام کی نہیں ہے جانے من۔ سر اس رات میں نے آپ کو… ابتسام نے اس کے لبوں پر انگلی رکھی، اس کی بات کو وہیں روکا۔ اس رات کی کوئی بات نہ کرنا صاحبہ۔ ابتسام کی آواز ٹوٹی۔ اگر خدا نے تمہیں مجھ سے چھین لیا
میں بھی زندہ نہیں رہوں گا صاحبہ، بس تم میری سانسوں میں رہنا، چاہے اس جسم میں نہ بھی رہ سکو، میں تمہیں اپنی روح میں دفن کر لوں گا۔ محبتوں کے قبرستان میں تم میری ابدی محرم رہو گی۔ پہلے وہ اس کی باہوں میں چھپتی تھی، آج ابتسام نے اس کی باہوں میں خود کو چھپایا۔ وہ اس کو دکھی اور ٹوٹا ہوا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ صاحبہ نے اس کی گردن پر لب رکھے۔ اس نے کوئی حرکت نہ کی، وہ اس کے چہرے پر چھیڑ خانی کرنے لگی، کبھی اس کی آنکھوں کو ٹچ کرتی تو کبھی اس کی مونچھوں سے چھیڑ خانی کرتی، اس کی بیئرڈ کو چھیڑتی۔ سرکار، اب آپ ایک بندے کے فل جذبات کو بھڑکا چکی ہیں، یہ اب رونا دھونا نہیں ہے اے میرے سامنے کہ سر میں برداشت نہیں کر سکتی، کیونکہ ہم وہ گھنے بادل ہیں، خوب برستے ہیں، اتنا برستے ہیں کہ چند دن تک اثرات آپ کے وجود میں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ہم جب برسے تو آپ کے وجود میں گہرائی تک اتر جاتے ہیں، ہم وہ نہیں جو ہلکی پھوہار بن کر گالوں کو چھوئیں۔ اب آپ ایک نمبر کے میرے گندے سائڈ جو ہیں، وہ شرماتے ہوئے بولی۔ انگڑائی لوئی تو سامنے اس پر نیا حکم صادر کیا۔ نو، وہ پھر یہ ظلم خود کے ساتھ نہیں کر سکتی تھی۔ اس کا ہاتھ آہستہ آہستہ صاحبہ کے رانوں پر سرکتا چلا گیا۔ ایسی خاموش حرکت جس میں نہ صرف لمس تھا بلکہ ایک بے حد مہذب شدت بھی، جیسے وہ لمحہ صرف جسم نہیں، کسی خواب کی دہلیز پر قدم رکھ رہا ہو۔ صاحبہ کا جسم ایک جھرجھری سی لے کر کانپا، سانس بے ترتیب ہوئی اور ہونٹوں سے ایک ہلکی سی سرگوشی نکلی۔ سر، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ اس کے لہجے میں حیرت، شرم اور بے بسی کی ملی جلی چمک تھی۔ ابتسام نے جھک کر اس کے کانوں کے قریب سرگوشی کی، آواز گہری، رک رک کر دل کو چھیڑ دینے والی تھی۔ میں تمہیں جگا رہا ہوں صاحبہ، جیسے تم نے میرے جذباتوں کو جگایا۔ آنکھوں میں فل شرارت تھی۔ انگڑائی لو ورنہ میرے ہاتھ کہیں بھی جا سکتے ہیں۔ سر، اب کیسے لوں؟ یہ تو سونے کے بعد لی جاتی ہے، ابھی باتیں کرتے ہیں، وہ کلاتے ہوئے بولی۔ نہ سرکار، باتیں ہو گئی لیکن پیار بھی ہوگا۔ میں ناراض ہوں، اس نے ناراضگی سے کہا۔ جانے جگر، منا تو رہا ہوں۔ وہ دوبارہ اس
दोबारा से उसके लबों पर झुका, जैसे अपनी सारी परेशानी और थकन उसके अंदर उतारना चाहता हो। साहिबा ने उसके कंधों को सख्ती से जकड़ा। ये पता नहीं मनाने का कौन सा हर्बा था उसके सर फिरे सर का। साहिबा को नींद में फिर से चेहरे पर चुभन महसूस हुई। सर क्या है, कब से तंग किए जा रहे हैं, मैं कह रही हूँ कुरान से बेदखल कर दूंगी। वो एकदम भग पड़ी। बस यही रूप देखना था। बीवियाँ तो शोहर के प्यार करने से शर्माती हैं, शोहर को भी प्यार करती हैं, लेकिन मेरा बिल्ला तो गुस्सीला हो जाता है। लगता है किसी डॉक्टर के पास रुजू करना पड़ेगा। सॉरी सॉरी सिम्पोली, सो जाओ मेरा शोना बागड़ बिल्ला। उसने उसका सर दोबारा अपने सीने पर रखा। अभी 10 मिनट ही गुजरे होंगे जब उसका मोबाइल ज़ोर से रिंग हुआ। साहिबा ने सुर्ख नज़रें उठाई। जान, मैं नहीं हूँ, ये तुम्हारा भाई है। उसने फ़ौरन हाथ खड़े किए। वो जानता था वो नींद से पागल होती थी। उठें, वो उसके सीने से उठती हुई बोली। वो एकदम उठा। उफ, शेरनी घूर रही थी। खड़े हों, जल्दी से हों। नर्स, नर्स, नर्स। नर्स फ़ौरन भागी आई। कार का एक मेन दरवाजे पर एक बंदा बैठा। मुझे ये यहाँ नज़र नहीं आना चाहिए। इंतज़ाम की आंखें फटी की फटी रह गई। अब यहाँ से निकलने में ही आफियत थी, और रात को पहरा डबल कर देना। मुझे यहाँ कोई नहीं चाहिए। उन्हें नाराज़गी से दोबारा कंबल में घुस गई। अंदाज ऐसा था कि जाएं, जो करना है करें। नर्स फ़ौरन वहाँ से चली गई। उसको अमल करना था। शहजादी नाराज़ हो जाती। इंतज़ाम ने उसके चेहरे से कंबल हटा। कहाँ गँवारा था उसका यूँ इसका रूठना। जान अगर हुक्म करें तो खादिम का सीना हाजिर है सोने के लिए। वो चुप करके लेटी रही। एक तो रमीज़ भी बाज न आ रहा था। जान ने सर कुछ तो हुक्म करें। ये खामोशी डस रही है। उसके माथे पर बोसा देता हुआ बोला, आप जाएं, अपने काम करें। उसकी नाराज़ आवाज़ आई। जान, आज रात कुछ भी नहीं कहूँगा, सिर्फ मेरी बारबी अपनी नींद पूरी करेगी। खुशी से मर ही ना जाती अगर आपकी शराफत पर यकीन हो। बल के अंदर से बोली। इब्तिसाम का कहका गूंजा। आप शोहर लोग बड़े ही फ्लर्टी होते हैं, जो रास्ते अपनाते हैं। उफ, सदके बीवी पर। जान, बस आज रात मेरी जान की होगी। खूब सोना, ये रात बताएगी। मोहतरम, आप अंदर आकर तो दिखाएं। इब्तिसाम का कहका गूंजा। सदके जाऊं, अपनी जान को वापसी पर बनाऊंगा। मैं नाराज नहीं हूँ, फौरन बोली। इब्तिसाम का कहका फिर से गूंजा। उसकी खतरनाक बारबी सर था, मगर हवा में एक अजीब सा तनाव था। सन्नाटा छाया हुआ था, मगर उस खामोशी के अंदर बहुत कुछ सिसक रहा था। साहिबा की चोटें, उस रात की तबाही, और एक मर्द का कर्ब।
صرف عاشق نہیں محافظ بن چکا تھا، وہ تیزی سے قدم بڑھا رہا تھا، اس کے قدم قہر کی ایک مثال بنا ہوا تھا، اس وقت وہ قہر کی مثال بنا ہوا تھا۔ مجرموں کو ایک لائن پر پہاڑ کی چوٹی پر اکٹھا کیا گیا تھا، وہ ان مجرموں کے سامنے کھڑا تھا، وہی درندے جنہوں نے حملہ کیا، جن کی گندی نظریں گندی نیت صاحبہ جیسے معصوم وجود پر تھی، جس کو وہ مارنا چاہتے تھے۔ اس کا گھر جلا تھا، اس کا دل جلا تھا، اب حساب کا وقت تھا۔ دورانی، جب دشمن کسی دوسرے دشمن کی بیوی پر وار کرے تو کیا سزا ہونی چاہیے؟ ایک بندے کو مخاطب کیا، سر مار ڈالنے کا غلط دورانی، تم نے مجھے مایوس کیا۔ اس نے افسوس سے سر ہلایا، تم میری خاتون پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی، میرا گھر جلانے کی کوشش کی، میں تم سے تمہارے مرد ہونے کا غرور چھینوں گا، آرجے مار ڈالو لیکن یہ سزا نہ دو۔ اس کے چاروں دشمن چیخے، وہ ان کی چیخوں پر ایسے ریئیکٹ کر رہا تھا جیسے سکون مل رہا ہو۔ میں تمہارے مرد ہونے کی پہچان کو ہمیشہ کے لیے مٹا دوں گا، موت آسان سزا تھی، میں تمہیں زندہ رکھ کر تمہارے غرور کو دفن کروں گا۔ تم روز جیو اور روز مر جاؤ، اس نے ہاتھ کے اشارے سے اپنے خاص محافظوں کو حکم دیا، کوئی خنجر نہیں نکالا گیا، کوئی خون نہیں بہا۔ بس ایک خاموش وار کیا گیا، کاش تم لوگ مجھ سے مردوں کی طرح لڑتے۔ دشمن چیخ رہے تھے، ان کے انجام سے ہوا بھی ڈر گئی تھی۔ تم تو عورتوں سے نفرت کرتے تھے، ایک عورت کے لیے اتنا بڑا ظلم۔ ایک دشمن زور سے چیخا، وہ میری عورت تھی، کسی تم جیسے بغیرت مرد کی نہیں۔ وہ زور سے دہڑا، ان کو ان کے ٹھکانوں پر ڈال دو، خدا کا واسطہ ہے مار دو آرجے ہمیں، اب ہمارا کیا بچا ہے۔ وہ دلکشی سے مسکرایا، تم روز جیو گے روز مرو۔ کہ تمہیں اندازہ ہو کہ درد کیا ہے اور تمہیں عبرت مل چکی ہوگی، دوبارہ کوئی سازش نہ ہوگی۔ اور ان کو مٹھائی بھی کھلانا۔ خاران کا علاقہ بڑھتا جا رہا ہے، اللہ بہت نواز رہا ہے، کیا کروں گا، وہ سوچتے ہوا بولا، اور پھر لبوں پر مسکراہٹ رنگ گئی، ہائے میرے 11 چوزے، یس ان میں بانٹوں گا۔ اس نے دل میں سوچا، باقی دشمنوں کو اس کے انجام کی خبر کرو تاکہ ہر ایک گدڑ بل میں چھپ جائے۔ سرد لہجے میں کہا، یہ پہاڑ اس کی خطرناک سزاؤں سے واقف تھے، یہ ہوائیں ان کو جانتی تھیں۔ اس نے ایسا بدلہ لیا تھا کہ دشمن تڑپ اٹھے تھے، وہ واپسی کے لیے پلٹا، باقی سب اس کے بندوں کا کام تھا۔
हमने पहाड़ों के अंदर एक शानदार हॉस्पिटल बनवाया हुआ था। वो एक छोटा सा हॉस्पिटल था, लेकिन हर एक जदीद आलात उसमें मौजूद था। वो गार के अंदर था और उसके मेन दरवाजे पर दो हट्टे गट्टे गार्ड खड़े थे, जिनसे रमीज उलझ रहा था। सारा दिन मसरूफ रहने के बाद अब उसको वक्त मिला था उमाही से मिल सके। अब ये गार्ड कह रहे थे कि उसके सर फिरी बहन ने पाबंदी लगा दिया। यार तुम मुझे जानते नहीं हो, जाने दो, वो गुस्से से बोला। क्या हो रहा है यहाँ? इंतजाम की गरजदार आवाज़ गूंजी। सर देख लें, अब अपनी खूनी बारबी के काम अंदर जाने से मना कर रहे हैं। इंतजाम की सारी हिस्से अलर्ट हुई। हाँ तुमने तो ठीक मना किया। ठहरो ठहरे रहो, मैं तो जा रहा हूँ, हटो आगे से। उसने रौब से कहा, लेकिन गार्ड सर झुकाकर खड़े रहे। उसने मजीद गरजदार आवाज़ में कहा, हटो आगे से। सर माफ़ कर दे, लेकिन शहजादी ने दोनों को अंदर आने से मना किया है। रमेश की तो फुल बत्ती सी निकली। अब आया था शेर पहाड़ के नीचे। क्या मतलब है तुम्हारा? तुम मुझे रोकोगे? सर वो शहजादी का हुक्म नहीं टाल सकते, ये इलाका उनका है। गार्ड सर झुका गए। रमेश तो अब खुल के हंस रहा था। और अगर आपको अंदर जाना है तो इस पर साइन कर। गार्ड ने एक पेज उसको दिया जिस पर बारहवीं की शर्त लिखी थी। हाँ तो डेर गंदे सर, अगर आपको अंदर आना है तो पहले ये शर्त माने कि जो मेरे दो सेमेस्टर रह गए हैं वो मुझे कराची से ही करने हैं, और आप मेरे फिज़िक्स के प्रोफेसर होंगे। लो, ये मुझे यहाँ खपा रही है। मेरे मासूम बच्चों, तुम सो जाओ। तुम्हारी माँ अभी पढ़ना चाहती है, उसने मज़ीद पढ़ा, और ये कि यूनी में किसी को पता ना होगा कि हम हस्बैंड वाइफ हैं। अगर मंजूर है तो साइन कर दे, फिर एंट्री मिल जाएगी। रमीज पता करो, तुम्हारी बहन को सर पर तो चोट नहीं लगी थी। बहकी बहकी बातें कर रही है। लगता है बारहवीं तुम्हें ओवरडोज देनी पड़ेगी, इब्तिसाम ने कुछ सोचते हुए कहा। आई होप कि आपको एपिसोड अच्छी लगी होगी, और मेरी नखरीले रीडर्स लाइक कहाँ हैं? कोई एहसास नहीं है आपको? क्या चाहते हैं आप लिखना छोड़ दो? और क्या ख्याल है साहिबा को आगे पढ़ने दिया जाए या इब्तिसाम के प्रोडक्ट्स के बारे में सोचा जाए? जल्दी बताएं ताकि मैं आपके और साहिबा के अरमानों पर ऐसे पानी फेरूं जैसे आप मेरे लाइक्स पर फेर रहे हैं। और जो न्यू हैं इस चैनल पे, उनको चैनल पे मोस्ट वेलकम। आप, आई होप कि आप मेरे नावल्स को एंजॉय कर रहे हो, और आप लोगों ने भी लाजमी लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे नावल को शेयर करें ताकि मुझे भी इसका कोई फ़ायदा हो। मैं इतनी मेहनत कर रही हूँ, और नेक्स्ट एपी तब ही आएगी जब आप लोग लाइक पूरे करेंगे। और मैंने एपी लिखना वरना बंद कर देनी है। अल्लाह हाफिज़।